अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू वायरल और मेरा नाम यासर शमून ख़ान है। हमारे साथ मरूफ़ कालम निगार और चीफ़ एडिटर रोज़नामा लीडर अली अहमद ढिल्लू साहब मौजूद हैं। आइए इनसे बात करते हैं। आज 20वीं सालगिरह है रोज़नामा लीडर की। वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में किसी भी अखबार को मतवातर उसकी अशात करना ये एक मुश्किल मरहला है, एक मुश्किल काम है। और इन्होंने बड़े नशेब व फराज देके अपनी सहाफ़ती ज़िंदगी का आगाज़ जंग अखबार से किया और फिर उसके बाद मुतअद्दिद अखबारात में एक बड़ा नाम भी कमाया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। सर आज सबसे पहले तो मुबारकबाद आपको कि लीडर की 20वीं सालगिरह। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया। ये 20 साल का सफ़र बड़ा लंबा सफ़र है। अखबार की दुनिया वैसे ही बड़ी मुश्किल है। यहाँ पे बहुत सारे नशेब व फराज अखबार नवीसों को देखने पड़ते हैं। उसमें रहते हुए आपने अखबार को मतवातर उसकी अशात की, ये कैसे मुमकिन हुआ? जब बंदा कोई चीज़ कोशिश करता है तो अल्लाह ताला उसकी मदद कर ही देता है। साथियों की मदद से, दोस्तों के तावन से, बड़ों की दुआओं से हम इसमें कामयाब हुए। अच्छा, एक चीज़ परसेप्शन है कि बहुत सारे अखबारात निकलते हैं, निकल के कुछ अर्सा चलते हैं, फिर उनको ठेके पे दे दिया जाता है, फिर उसके बाद वो ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन आपका एक बड़ा कमाल रहा कि आपने मतवातर इसको शाया भी किया और फिर तमाम तर जितने मुलाजमीन हैं शुरू से लेके आज तक उनकी सैलरीज भी मिलती रही। नाज़रीन, प्रिंट मीडिया में ये एक बहुत बड़ा अचंभे की बात है कि बहुत बहुत बड़े अखबारात में भी सर झुक जाता है, इंसान पशेमान सा हो जाता है, सैलरीज नहीं मिलती वहाँ पर। ये कारनामा भी एक बहुत बड़ा कारनामा है सर आपका। देखिए, जो वर्कर काम करता है सैलरी उसका हक है, बिल्कुल ठीक, उसको इस चीज़ से कोई गर्ज नहीं कि आप कहाँ से लाते हैं। ये भी बिल्कुल ठीक है। और अगर आप अपने अखराजात को कंट्रोल करेंगे, दोस्तों का आपके साथ तावन होगा और नीयत ठीक होगी तो अल्लाह मियाँ मदद कर देता है। अल्लाह मियाँ मैं मदद नहीं मानता कि ये जो बड़े इदारे सैलरीज नहीं देते वो मुआशी बहरान की वजह से नहीं देते। इंटरनल वजह क्या हो सकती उनकी आदत है। है? आदत है। ये जो सेठ होते हैं बेसिकली, जी जी, हम तो हमेशा से यही पढ़ते आए हैं कि सेठ का ना कोई मज़हब होता है और ना कोई असूल होता है। वो सिर्फ अपना फ़ायदा देखता है सही। और वर्कर की कमज़ोरी को कैश कराता है। उनको पता चल जाता है कि ये वर्कर छोड़ के नहीं जाएगा अगर हम 2 माह सैलरी नहीं देंगे। और अमीर आदमी बनने के लिए क्राइम ज़रूरी है। क्राइम ज़रूरी है। क्राइम के बगैर कोई बंदा रातों रात अमीर नहीं हो सकता। ये सब जो हुए हैं ये इसी तरह अपने साथियों के कंधों पे पाँव रख के ऊपर जाते हैं। आप किसी भी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के हेड को देख लें, चेक कर लें उसकी बैकग्राउंड। इट्स माई चैलेंज। बट आप विदाउट क्राइम रातों रात कोई अमीर नहीं हो सकता। क्या इसकी वजह चोई साहब आप ये नहीं देखते कि बहुत सारे ऐसे अखबारात के मालकान हैं जो प्रोफेशनल ही नहीं है? किसी का लैंड के साथ ताल्लुक़ है, किसी का किसी और वही तो बिजनेस। मैं आपको कह रहा हूँ, जो आप मेरी बात को फॉलो कर रहे हैं, इसी को बढ़ा रहे हैं। एक्चुअली अब जर्नलिज्म को वो एज ए गन मैन यूज़ करते हैं। किसी का कोई बिज़नेस है, किसी का कोई बिज़नेस है, उसको तफस देने के लिए अपनी न्यू सेंस वैल्यू बनाते हैं। न्यूज़ सेंस वैल्यू बनाते हैं, बड़ा अहम लफ्ज़ है ये। तो फिर उनको पुलिस, FIA, इनकम टैक्स टच करते हुए घबराता है। तो ये तो शर्टल हो गया ना, शर्टल एक कंप्लीट शर्टल। वही मैं कह रहा हूँ ना, गनमैन से आप गनमैन से कमाते तो नहीं है। हाँ नहीं, उससे कमाते हैं। गनमैन आपको तफस देता है। बिल्कुल। उन बड़ी कंपनीज के लिए एक चैनल या एक अखबार ऐसे गनमैन के तौर पे वो रखते हैं, उससे प्रॉफिट लेना मकसद नहीं होता उनका। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक। तो अब जितने नई चीज़ें आ रही हैं ये मल्टीनेशनल कंपनीज के साइड बिजनेस हैं, इनका जर्नलिज्म से कोई ताल्लुक नहीं है। तो अखबार नवीसों को जो वर्किंग बाउंड्री में काम कर रहे हैं जर्नलिस्ट, वो तो फिर इनके सामने कठपुतलियों की हैसियत से वर्किंग। इसलिए वो कठपुतली बन गए हैं ना, कि इन्होंने उनको खरीद लिया। अब आप गौर कर रहे हैं कि पाकिस्तान में हर कत्ल के मुकदमे की सुलह क्यों हो जाती है? ये बड़ी अहम बात है। इसलिए हो जाती है कि वो दूसरे को खरीद लेते हैं। स्टेट अपना काम अदा करने में नाकाम है, कभी दियत के नाम पर उसका गलत इस्तेमाल किया जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, कल शाहरुख जतोई बरी हो गए। ये बहुत बड़ा एक, ये हमारे कानून के मुंह पर तो एक तमांचा ही है ना। ये बहुत बड़ा तमाशा।
لیکن مجھے یہ بتائیے کہ جس چیز سے اس نے فائرنگ کی تھی، جو دہشت گردی کی دفعات لگی تھی، وہ تو اسٹیٹ کی تھی نا، جی وہ اسٹیٹ کی اس کی تو صلح نہیں ہو سکتی، تھی 780 کی 16 اس کی سزا کدھر ہے؟ تو جو صاحب اس سیٹ اپ کو آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ کہیں جا کے یہ سیٹ اپ صرف امیر آدمی کے تفظ کے لیے ہے، اور اب تو میں کہوں گا جرائم پیشہ افراد کے تفظ کے لیے ہے۔ آپ نے ورکنگ باؤنڈری میں خود بھی کام کیا ہے اور بعد میں اس کے بعد اپنے 2 اخبار شائع کیے اور دونوں نے بڑی جہاں ہم نے مقبولیت کام حاصل کیا وہاں جرنلزم تھا، میں نے ضیاء شاہ صاحب کے ساتھ کام کیا، ان کے آپ سامنے اخبار رکھ کے غلطی چھپا نہیں سکتے۔ آج کے جو اخباروں کے نئے مالکان ہیں ان کے سامنے 4 اخبار رکھ دیں، وہ فرق ہی نہیں بتا سکتے ان میں فرق کیا ہے، اس کے لے آؤٹ کو نہیں سمجھ سکتے۔ سمجھ نہیں سکتے، پتہ ہی نہیں ہے، وہ کسی اخبار کی مسنگ نہیں پکڑ سکتے، پرنٹ میڈیا وہ اس کے لٹریچر میں جو غلطی ہے وہ نکال ہی نہیں سکتے۔ اس لیے جو نیچے ان کے پروفیشنل جرنلسٹ آئے تھے وہ سست ہو گئے، مالک نالائق ہے، مالک اشتہار گنتا ہے، خبر نہیں گنتا، کاپی پیسٹنگ چل رہی ہے۔ بس اس لیے کہ مالک نالائق ہے، اس کا مقصد ہی نہیں ہے جرنلزم کو پروموٹ کرنا۔ ناظرین اس سے بڑی کیا چنبے کی بات ہو سکتی ہے کہ کسی بھی ملک میں ذرائع ابلاغ میں سب سے زیادہ بڑی اہمیت رکھنے والا اگر کوئی ادارہ ہوتا ہے اور اگر اس میں کام کرنے والا کوئی اخبار نہیں نفیس یا صحافی گنا جاتا ہے تو وہ پرنٹ میڈیا کے ساتھ اس کا تعلق ہونا بے انتہا ضروری ہے۔ لیکن وطن عزیز پاکستان میں پرنٹ میڈیا کو بالکل ایک نکر میں ایک سائڈ پہ دیوار پہ لگا رکھا ہے، لیکن آج بھی علی احمد ڈھلو صاحب جیسے دانشور کالم نگار اور ایک بڑی سوچ رکھنے والے صحافیوں نے اس کا بیڑا اٹھا رکھا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ہم نے اس قلم کو چلتے رہنے دینا ہے اور حق اور سچ جو ہے وہ ہمیشہ لکھنا۔ آپ کے اخبار کا ایک سلوگن ہے ہر بات ایک حقیقت اور ہر بات ایک صداقت۔ جی بالکل۔ تو آپ نے کبھی دیکھا کہ اپنی اخبار میں اس سے برعکس کوئی چیز چھپ گئی ہو؟ دیکھیے غیر ارادتاً تو بعض دفعہ غلطی ہو جاتی ہے، ارادتاً ہم نے صحافت کا قتل کبھی نہیں کیا، میں نے کبھی سیاہ کو سفید یا سفید کو سیاہ نہیں کہا، لیکن انسان ہے، کبھی نہ کبھی غلطی تو ہوتی ہے، کبھی نہ کبھی غلطی ہو لیکن جاتی غلطی ہوتی ہے، صحیح۔ ارادتاً کوئی ایسی حرکت نہیں ہوتی کہ کسی کی دل آزاری کی جائے، کسی کو نقصان پہنچایا جائے۔ ناظرین علی احمد ڈھلو صاحب نے صحافت میں تو ایک اپنے کمال دکھائے سو دکھائے، لیکن کالم نگاری میں بھی اس وقت جو بیسٹ ریٹنگ میں کالم نگار گنے جاتے ہیں وہ علی احمد ڈھلو صاحب ہی ایکسپریس نیوز میں لکھتے ہیں تلخیوں کے نام سے، نہیں ہم تو ابھی بہت پیچھے ہیں، نہیں ابھی تو ہم اور بڑا اچھا کالم لکھتے ہیں۔ ان کے پاس پتہ نہیں کون سی جادو کی چھڑی ہے، ان کو آنے والے وقتوں کا پتہ چل جاتا ہے، اس میں نیوز بھی بریک کر دیتے ہیں اور وہ دوسرے دن کام بھی ہو جاتا ہے۔ وہ کون سے سورس ہیں جو آپ کے پاس؟ دوستی ہیں آپ کی، آپ کے ریلیشنز، میرا سورس آپ ہوتے ہیں، میرا سورس میرے دوست ہیں، ان سے گپ شپ میں اندازہ لگ گپ شپ میں اندازہ ہو جاتا ہے۔ فار ایگزامپل روس اور امریکہ کے صدر ایک بند کمرے میں دونوں بات کرتے ہیں، لیکن وہ تمام دنیا کے اخباروں میں لکھی ہوتی ہے، وہ حالانکہ بتاتے بھی نہیں کسی کو کہ ان کی کیا گفتگو ہوئی ہے، پھر بھی سب کو پتہ ہوتا ہے۔ پھر بھی سب کو پتہ ہوتا ہے، بڑی بات۔ وہاں اندر انہوں نے کوئی جادو تو نہیں لگایا ہوتا۔ کھلی اور کھری باتیں کرنے والے اخبار نویس علی احمد ڈھلو صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین ہماری دعا ہے کہ روزنامہ لیڈر نے جس طرح سروائیو کیا ایسے دوسرے اخبار بھی سروائیو کریں اور پرنٹ میڈیا پھر سے اپنا ایک مقام قائم کر سکے۔ باہر تو اس کے مقام کو کوئی رد تو نہیں کر سکتا، لیکن یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ شاید اسے نظر انداز کیا جائے۔ یہ نظر انداز کرنے والے لوگ آج کل کی ڈیجیٹل گیجٹس میں تو الجھے ہوئے ہیں، لیکن ان کو یہ معلوم نہیں کہ اگر انسان نے ذرائع ابلاغ کے ساتھ اپنا تعلق رکھنا ہے تو اخبار سے اس کو اپنی دوستی کرنی پڑے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔